अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आपको बचपन बड़ी अच्छी तरह याद होगा। हमने अपना बचपन और पहले 20-22 साल जो रबवा में गुजारे, हमें हर रमज़ान के अंदर सुबह सहरी से पहले उठ के और फिर ये है कि महल्लादारों को जगाने की जो तौफीक मिली। आज हमें उस बचपन की याद में दोस्तों को ये चंद नज़ारे दिखाने की तौफीक मिल रही है कि रबवा की गलियों में किस तरह सल्ले अला की आवाज़ें गूंजा करती थी। रबवा की गलियों में कैसे खुदाम तफाल बड़े शौक के साथ उठकर पूरे मोहल्ला को जगाया करते थे। रोज़े का टाइम हो गया है, क्योंकि बदबख्त ज़ियाउल हक ने जब अजानों पे पाबंदी लगा दी तो फिर उसका रमज़ान के अंदर ये हल निकाला गया कि एक तो वो जो उठाने का ज़रिया होता है, उधर वो मिलते थे ड्रम से, वो लेके और फिर साथ ये जो सल्ले अला का जो विरद है ये किया जाता था ताकि लोग जो हैं वो सहरी के लिए उठ जाएं। आज ये चांद देखें सामने, पूरी आबोताब के साथ आपको नज़र आ रहा है। बड़ा खूबसूरत नज़ारा पेश कर रहा है। मोटरवे पे चढ़ते हुए अभी फजर की नमाज से कुछ देर पहले का टाइम है, तो साथ पूरा शहर, आज संडे का दिन है और 12वां रोज़ा है जर्मनी में। हर तरफ जिधर नज़र डालें लाइटें रात के अंधेरे में चमकती हुई बड़ी खूबसूरत मंजर पेश कर रही हैं। लेकिन वो जो बचपन का जो सीन था हमारे दिलों में, जो अभी तक ताज़ा है, उसको ताज़ा करने के लिए मैंने kha दोस्तों को भी साथ शामिल करें और वो सल्ले अला मिल के ज़रा दोहरा लें। सल्ले अला नबी ना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला रफ़ीक़ना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला हबीबना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला शफीक़ना सल्ले अला मुहम्मदिन। दोस्तों, ये जो आवाज़ या ये जो सल्ले अला के तराने सुबह के वक़्त रबवा की गलियों में या हमारे से पहले कादियान की गलियों में गूंजा करते थे, जिन्होंने वो देखे हुए हैं उनको वो यादें ताज़ा हो जाएंगी। लेकिन अब हम अपने अपने मुख्तलिफ ममालिक में जा आबाद हुए परदेश में, तो वो चंद लम्हात मैंने दोबारा ताज़ा किए, इसलिए कि हम जो दोस्त उसको मिस करते हैं वो हमारी एक दफ़ा यादें ताज़ा हो जाए और हम अपने अपने घरों में बैठ के बच्चों को वो वाक़यात सुना सकें कि किस तरह रबवा की गलियों में ये आवाज़ें गूंजा करती थी। रमज़ान के महीने में नहीं, सिर्फ बाकी दिनों में भी फजर की नमाज। अभी फजर की नमाज का टाइम होने वाला है और हमारा सफ़र जो है वो मोटरवे का तकरीबन कंप्लीट हो गया है। साथ साथ हमारे खूबसूरत चांद का नज़ारा वो इस सफ़र को मज़ीद खूबसूरत बना रहा है। अल्लाह ताला सबको
جہاں جہاں بھی ہم احمدی مسلمان آباد ہیں ان بچپن کی یادوں کو رمضان کے اندر پھر تازہ کرنے کی توفیق دے. اپنے اپنے ملکوں میں اپنے اپنے علاقوں میں جہاں جہاں ہم آباد ہو چکے ہیں اللہ تعالیٰ رمضان کے مہینے میں ایسی مقبول دعائیں کرنے کی توفیق دے جو اللہ کے حضور منظور ہوں، مقبول ہوں. کیونکہ ہر انسان نماز کے اندر اپنے دل کی جو بات ہوتی ہے خدا کے سامنے پیش کرتا ہے. اب بات صرف اتنی ہے کہ انسان کو یقین کتنا ہے. جب آپ کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں پوچھ پچھا کے کون سا ڈاکٹر مقبول ہے، کون سا ڈاکٹر جو ہے وہ بڑا مشہور ہے، وہ میری بیماری کا علاج کرتا ہے، جب وہ سنتے ہیں لوگوں سے انسان کہ یہ بڑا مشہور ہے، بندہ جتنا بھی پیسہ لگے جتنا بھی وہاں پہنچتا ہے. اور خدا تعالیٰ جو ہمارا پروردگار ہے جس نے اس دنیا میں ہمیں بھیجا ہے اور تمام مشکلیں دور کرنے والا ہے، اگر اس کی ذات پہ ہمارا یقین پورا نہ ہو تو ہم جو دعائیں مانگتے ہیں وہ دل سے نہیں ہیں، وہ صرف زبان سے دیکھا دیکھی. اس لیے ہمیں پورا یقین ہونا چاہیے کہ ہم جو دعا کریں اللہ تعالیٰ وہ قبول بھی کرے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے. فجر کی نماز کا ٹائم ہو رہا ہے، مسجد قریب ہے، انشاءاللہ فجر کی نماز کے بعد درس ہوگا اور اس کے بعد ہم سیر کریں گے اور سیر کے چند نظارے آپ کو دکھائیں گے اور پھر ان نظاروں کے ساتھ درس کا کچھ خلاصہ پیش کریں گے. اور پھر اس کے علاوہ اگر موقع ملا تو چند دن کے جو دن کی رونقیں، آج ویسے سنڈے ہے، آج اتنی ویسے معلومات کے لیے بتا دوں 2 دن سے جرمنی میں انہوں نے گھر سے باہر نکلنے پہ کرفیو لگا دیا ہے رات 10 سے صبح 5 بجے. ابھی 5 بجنے میں چند منٹ ہیں تو میں نے کہا کہ اس وقت تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوگا، اس لیے نماز جا کے مسجد میں پڑھتے ہیں. ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ. یہ دیکھیں جی قریب پہنچ کی منزل. جی دوستو، فجر کی نماز کے بعد جو سورج کی پہلی لائٹ کا نظارہ ہے، آسمان کے اوپر ایک سنہری رنگ پورے آسمان کو آہستہ آہستہ وائٹ کلر میں تبدیل کرتا چلا جاتا ہے. یہ دیکھیں سنڈے کا دن ہے آج، آتے ہوئے کوئی ایک بھی گاڑی نظر نہیں آئی، کوئی ایک انسان نظر نہیں آیا. لیکن یہ ہے وہ سامنے آپ کو چاند نظر آ رہا ہے بہت بڑا، تھوڑی دیر کے بعد یہ غائب ہو جائے گا اور اس کے اپوزٹ اس سائڈ سے سورج نمودار ہوگا، پوری دنیا کو منور کر دے گا. خدا تعالیٰ نے یہ جو وقت بنایا ہے فجر کا وقت، اس میں یہ جتنی قومیں ہیں سنڈے والے دن بالکل خواب خرگوشوں کی طرح مزے لے رہی ہیں. لیکن یہ جو اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے پرندوں کی شکل میں، ان کے لیے سنڈے یا ویکینڈ کوئی معنی نہیں رکھتا. وہ روٹین کے مطابق صبح اللہ تعالیٰ کی حمد کے گیت گا رہے ہوتے ہیں. آج ان نظاروں کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو درس کا وہ خلاصہ بھی سنائیں گے جو بہت ہی زبردست آج کا جو درس ہے، آج کے زمانے آج کے وقت کے مطابق سننے سے تعلق رکھتا ہے. اس کی کچھ ڈیٹیل ان نظاروں کے ساتھ ساتھ اب انشاءاللہ
4 किलोमीटर की सैर।